अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं। आज मैं आपके लिए एक बहुत ज़बरदस्त सी डिश लेके आई हूँ। मैंने सोचा कि मैं बना ही रही हूँ तो क्यों ना आपके साथ शेयर करूँ। सबसे पहले ये देखें, मैंने इसमें ऑयल लिया है। चूल्हे को ऑन करती हूँ और जब ये थोड़ा सा गर्म हो जाएगा तो मैं इसमें प्याज डालूँगी। आज मैं बना रही हूँ मटन बिरयानी। उम्मीद है कि आप मेरी ये रेसिपी जो है वो ज़रूर देखेंगे, एंड तक देखेंगे। अब इसमें प्याज थोड़ा सा गर्म हो गया है और जब प्याज ब्राउन होगा मैं फिर आपको दिखाती हूँ। तब तक वीडियो को स्टॉप कर देते हैं। कलर का हो गया है और अब इसके अंदर मुझे लहसुन डाल लेना चाहिए, क्योंकि जब तक लहसुन ब्राउन होता ना, तकरीबन 10 मिनट पहले फ्रिज से बाहर निकाल के रख लिया था कि थोड़ा नरम हो जाए। ये देखें, ये बिल्कुल आराम से निकल रहा है और जितना मुझे चाहिए होगा मैं यहाँ से उठा के आराम से अपने खाने में डाल लूँगी। अगर आपके पास भी ज़्यादा लहसुन है जो आप इस्तेमाल करना चाहते हैं, आप ऐसे उसको स्टोर कर सकते हैं। ये देखें, ये ऐसे डाल दें। ये मैंने गलती कर ली है, पहले थोड़ा डालना चाहिए था, ये ज़्यादा ब्राउन हो गया। चले अभी भी कोई बात नहीं, खैर। अब जब ये ब्राउन हो जाएगा ठीक से लहसुन, तो इसके अंदर मैं ऐड करूँगी जो चीज़ आपके सामने होगी। ये देखें, हमारा लहसुन भी ब्राउन हो गया है, आपको नज़र आ रहा होगा। अब इसका बहुत ज़बरदस्त सा कलर आ गया है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी टमाटर। देखें आप, बहुत प्यारी खुशबू आ रही है, इसका कलर भी बहुत ज़बरदस्त। अभी मैंने कोई भी मसाला नहीं डाला, सिर्फ लहसुन और प्याज ब्राउन किया है। अब थोड़ा टमाटर का जब कच्चापन ख़त्म हो जाएगा, उसके बाद मैं इसके अंदर ऐड करूँगी जो मैं पहले से उबाल के रख चुकी हूँ गोश्त। इसके अंदर मैंने नमक और 1 चम्मच रेड मिर्ची डाली थी। उससे ये होगा कि ये पूरे गोश्त के अंदर ना नमक का और मिर्ची का टेस्ट आ जाएगा। आपको मेरी वीडियो कैसी लग रही है मुझे ज़रूर बताइएगा, और प्लीज़ मेरी वीडियो को पूरा देखना। इंशाल्लाह मैं कोशिश करूँगी कि मैं अपनी रेसिपीज़ आपके सामने आपके साथ शेयर किया करूँ, क्योंकि मैं अपने तरीके से बना रही हूँ, मैं किसी की कॉपी नहीं कर रही। ये मेरी अपनी रेसिपी है। मुझे उम्मीद है आपको पसंद आएगी, और पसंद तभी आएगी जब आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई कर लेंगे। और देखें, टमाटर का कच्चापन जो है 1 से 2 मिनट के अंदर ख़त्म होने वाला है। जब इसके अंदर जो पानी था वो खुश्क हो जाएगा, फिर मैं इसके अंदर गोश्त डालूँगी। ये देखें, ये बिल्कुल ठीक हो गया। अब इसके अंदर गोश्त में डाल सकती हूँ, और प्याज का कलर इतना प्यारा है जैसे मैंने इसमें मसाले डाले हुए। हालांकि मैंने कोई भी मसाला इसके अंदर नहीं डाला, और मुझे थोड़ी सी जल्दी है, साथ में मैंने चावल रख लिए हैं दूसरे चूल्हे पे। ऐड कर दिया है
اور میں نے تھوڑا سا کچا گوشت رکھا تھا کیونکہ بھونتے ٹائم زیادہ گل نہ جائے، پھر ایسا ہوتا ہے کہ آپ کو اس کی بوٹی بالکل پیس نظر ہی نہیں آتا، اس لیے میں نے اس کو تھوڑا سا زیادہ، کیونکہ تھوڑی دیر کے لیے میں پانی ڈال کے یہ جو اس کا بچا ہوا پانی ہے تو پھر تھوڑی سی دیر اور پکاؤں گی، اس سے اور اس کا اچھا ذائقہ ہو جائے گا۔ میں تو سارا ڈالوں گی، آپ حسب ذائقہ ڈالیں، حسب ضرورت ڈالیں۔ مجھے اتنے کی ضرورت تھی تو میں اتنا ہی ڈال رہی ہوں۔ اب اس کو مکس کر کے دیکھیں، آپ کو ٹماٹر بالکل بھی نہیں نظر آ رہے ہوں گے، میں نے ٹماٹر فریج میں رکھ کے آپ کو ویڈیو بنائی ہے، طریقہ بتا دیا ہے، آپ بھی وہ طریقہ آزمائیں۔ ٹماٹر کو فریز کریں اور پھر فریج سے نکالیں، پانی میں ڈالیں تھوڑی دیر، پھر اس کا چھلکا اتر جائے گا، تو ایسے آپ کریں۔ اس کو میں تقریباً 10 سے 15 منٹ کے لیے بھونوں گی ٹھیک سے، تو تاکہ اس گوشت کے اندر مسالے کا ذائقہ چلا جائے۔ اس کے بعد میں یہ پانی ڈال کے اس کو تھوڑی دیر، جب تک چاول پکتے، اس کو رکھ دوں گی تاکہ اس کے اندر جو تھوڑا بہت فرق ہے، کچا ہے، تو وہ فرق ختم ہو جائے۔ اس کے بعد جب میں بریانی کو دم پہ رکھوں گی تو انشاءاللہ پھر آپ کو دکھاتی ہوں۔ تب تک کے لیے میں نے چیک کیا ہے، فریج میں دہی نہیں ہے، تو اگر آپ کے پاس دہی ہو تو اس کے اندر آپ مسالہ مکس کر کے اب اس ٹائم پہ آپ اس کے اندر مسالہ ڈال لیں۔ میرے پاس نہیں ہے تو میں نہیں ڈال دی، کیونکہ اتنا بھی ضروری نہیں ہے کہ اس کے بغیر آپ کا کھانا تیار نہیں ہوگا۔ اس پانی کے اندر میں نمک ڈال دوں گی تاکہ میرا جو برتن ہے یہ کالا نہ ہو، کیونکہ برتن گرم ہو کے کالا ہو جاتا ہے۔ یہ دیکھیں، آپ اپنے ذائقے کے حساب سے ڈالیں مسالہ۔ اچھا، تو میں نے آپ کے سامنے یہ بریانی کا مسالہ بنایا ہے، اور بدقسمتی سے اس کے بعد کے کلپ جو ہے وہ ریکارڈ نہیں ہوئے، وہ ڈیلیٹ ہو گئے۔ تو اس میں نے ایسا کیا تھا، جو مسالہ آپ کے سامنے بنایا تھا اس کے ساتھ جو بریانی کو پرتیں لگائی ہیں اور دم پہ رکھ دیا ہے، اور ہماری بریانی تیار ہو گئی ہے۔ میرے جو کلپ تھے وہ کافی سارے ڈیلیٹ ہو گئے تھے۔ مجھے امید ہے آپ کو سمجھ بھی آ گئی ہوگی ریسیپی، اور پسند بھی آئی ہوگی۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ پھر ملوں گی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔